मुशरिकीन की अपनी तारीख, बददीनों की अपनी तारीख, जालिमों की अपनी तारीख, वहशियों की अपनी तारीख, कालों की अपनी तारीख, अमीरों की अपनी तारीख, बेटियों की जिंदगी लूटने वाले बाप की अपनी तारीख। लेकिन सारी तारीख की चादर चाक करके जिसने अपनी तारीख लिखी, उसी तारीख का नाम इस्लाम है, उसी तारीख का नाम मुस्तफ़ा का दीन है, उसी तारीख का नाम रसूलुल्लाह की शरीयत है, उसी तारीख का नाम सीरत रसूल अकरम है। लोग रोज पैदा होते हैं, तारीख कभी कभी पैदा होती है। अब जरा सा जहन को इसी जगह रोक लीजिए मेरे अजीज तलबा। आज जो मदरसों पर बुलडोजर चलाने की बात हो रही है, गौर से सुनना, गौर से सुनना। आज जो मदरसों पर बुलडोजर चलाने की बात हो रही है, हुक्मरानों के सनके हुए बुलडोजरों को गुंडों के हड़पी हुई जमीन पर बने मकानात नहीं दिखते, लेकिन ईमान वालों के मुठिया के चावल से बनी हुई दीवार जरूर दिखती है। सत्ता में बैठे डकैतों की हड़पी हुई हवेली पर बुलडोजर जाने की हिम्मत नहीं करता, लेकिन गरीबों के चंदे से बनी हुई इमारत पर बुलडोजर जाने के लिए बेचैन और बेकरार रहता है। आखिर इसके पीछे वजह क्या है? इसके पीछे वजह क्या है? तो जी लगाकर एक बार मोहब्बत से कह दो, या रसूल अल्लाह तुम्हें ये तारीख बता दो। तवज्जो चाहूंगा अहले स्टेज की तवज्जो चाहूंगा, अहले स्टेज की तवज्जो चाहूंगा। ऐसा नहीं कि हमारे मदरसों की ईंटें चाइना की थी, ऐसा नहीं हमारे मदरसे की ईंट और मिट्टी और गिट्टी किसी दूसरे मुल्क की थी। मिट्टी भी इसी वतन की, गिट्टी भी इसी वतन की, ईंट भी इसी वतन की। आखिर कसूर क्या है? कसूर क्या है? आदमी रोज पैदा होता है, तारीख कभी कभी पैदा होती है। लोग रोज पैदा होते हैं, तारीख कभी कभी पैदा होती है। आज जो मदरसों से खौफ लग रहा, आज जो मदरसों का भय सता रहा, आज जो हवेली वालों को रात में नींद नहीं आ रही है, आज जो कुफ्र अपने आप को बेचैन और बेकरार महसूस कर रहा, मदरसों की दीवारों से, बच्चों की टोपी से, मदरसों में तिलावत से, मदरसों की इमारत से, मदरसों के नाम से, वो इसलिए नहीं कि इसमें अनाथ पढ़ते हैं, इसलिए नहीं कि उसमें गरीब पढ़ते हैं, इसलिए नहीं कि उसमें मजबूर पढ़ते हैं, इसलिए नहीं कि उसमें खत्ते अफलास से नीचे वालों की औलादें पढ़ती हैं, बल्कि डर इसलिए लग रहा है, डर इसलिए लग रहा है कि कल भी सऊदिया था, आज भी सऊदिया है, कल भी सऊदिया के होते बैतुल मुकद्दस गुलाम था, आज भी सऊदिया के होते इस्राइल के यहूदी आवारा और इस्राइल के यहूदी नंगी नाच कर रहे। कल के सऊदिया की भी वही तारीख थी, आज के सऊदिया की भी यही तारीख है। लेकिन इसी मदरसों की छत से एक निकलने वाला निकला है, एक निकलने वाला निकला है जो यूनिवर्सिटी से नहीं चला, जो कॉलेज से नहीं निकला, जो किसी कॉलेज से नहीं निकला, जो किसी यूनिवर्सिटी से नहीं निकला, बल्कि वो निकला है तो मदरसे से निकला है, जिसका नाम सलाहुद्दीन अय्यूबी था। और उसने ऐलान किया, अरब के हुक्मरानों, अजम के हुक्मरानों, अरब के हुक्मरानों, अजम के हुक्मरानों, बम बारूद लश्कर रखने वालों, तुम देखते रहना, बैतुल मुकद्दस का कब्जा मेरे हाथ में होगा, बैतुल मुकद्दस की चाबी मेरे हाथ में होगी। आदमी रोज पैदा होता है, तारीख कभी कभी पैदा होती। अब आप दुनिया पूछेगी कि आखिर सलाहुद्दीन अय्यूबी पढ़ा कहां से, सलाहुद्दीन अय्यूबी की परवरिश की किसने, सलाहुद्दीन अय्यूबी निकला कहां से? तो बलियाबी को अर्ज करने दो, सलाहुद्दीन अय्यूबी यूनिवर्सिटी से नहीं, इसी मदरसे से निकला है, इसी मदरसे से निकला है, इसी दारुल उलूम से निकला है। हाँ, फर्क यह है, फर्क यह है कि आज के पढ़ाने वाले मेरे असातिज़ा, आज के पढ़ाने वाले मेरे असातिज़ा कादिरी हैं और सलाहुद्दीन अय्यूबी को पढ़ाने वाला अब्दुल कादिर।
मोहब्बत से बोल लो तवज्जो चाहो। तारीख कभी कभी पैदा होती, लोग रोज पैदा होते, तारीख कभी कभी पैदा होती। अब जहन को इसी कड़ी को जोड़ते हुए आ जाओ। लोग रोज पैदा होते, तारीख कभी कभी पैदा होती। दुनिया ने अपनी माथे की निगाहों से देखा, जो पैदा हुआ अरब की वादी में बड़ा काला और कलूटा था। लोगों ने कहा ये बिलाल है, ये बिलाल है। लेकिन कौन जानता था कि इस्तिकामत की तारीख यही बनने वाला है, मुस्तफ़ा की चाहत की तारीख यही बनने वाला है, रसूलुल्लाह के कुर्ब की तारीख यही बनने वाला है। पैदा हुए अबू बकर, कौन जानता था? उनके बाप अबू कहाफा भी नहीं जानते थे, उनके बाप अबू कहाफा भी नहीं जानते थे कि यारे मजार यही बनने वाला है। सैयदना फारूक आजम की वलादत हुई, उनके वालिद को भी नहीं मालूम था कि मुस्तफ़ा के दीन के मशीर भी यही बनने वाले हैं। लोग रोज पैदा होते हैं, तारीख कभी कभी पैदा होती है। मेरे अजीज तलबा, बाप की गरीबी के सामने घुटने मत टेकना। मेरे अजीज तलबा, बाप की गुर्बत के सामने कभी अपने दिल को छोटा मत करना, इसलिए कि हमने बड़ी करीब से पढ़ा भी है, देखा भी है। पूरी भारत में नहीं, पूरी दुनिया में हर बड़ी तारीख लिखने वाला हवेली से नहीं निकला है, वो छप्पर से निकला है। हवेली से नहीं निकला है, वो छप्पर से निकला है। अगर पूरी दुनिया के डेमोक्रेटिक और लोकतांत्रिक जमहूरी निजाम की तारीख अगर किसी ने लिखी तो भारत में राष्ट्रपिता बापू ने लिखी, तो साउथ अफ्रीका में नेल्सन मंडेला ने लिखी। ये तारीख रही है। अब हिंदुस्तान में मजहबी एतबार से, अकीदे के एतबार से, मजहब के एतबार से, तसव्वुफ के एतबार से, इश्क के एतबार से, मारिफत के एतबार से, शरीयत के एतबार से, तसल्लुफ दीन के एतबार से, अगर मुसल्ले इमामत जिसने संभाली, नाम इमाम अहमद रजा है, नाम इमाम अहमद रजा है, लक़ब आला हजरत है। दुनिया ने आंखें फाड़ फाड़ कर, आंखें मसल मसल कर देखा कि नकी अली खान के घर में जो बच्चा पैदा हुआ, किसने जाना था? किसने जाना था? किसको मालूम था? कौन समझ सकता था कि ये नकी अली खान के घर जो बच्चा पैदा हुआ, ये सिर्फ अहमद रजा नहीं है, ईमान वालों की तारीख बन रहा है, ईमान वालों का इतिहास बन रहा है, नबी के आशिकों के लिए तारीख बन रहा है। अब थोड़ा सा और ज़हन थोड़ा करीब कर लो मेरे अजीज, मेरे अजीज, इसी सुरकाही शरीफ में, इसी सुरकाही शरीफ में आज से बरसों बरस पहले, बरसों बरस पहले, कौन है पर्दे के पीछे? बोल दो, धीरे धीरे काम करो, मोहब्बत से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो एक बार सारा मजमा लब्बैक या रसूल अल्लाह। ऊपर से लेकर नीचे तक सबका हाथ उठ जाए, मुट्ठी बांध के दोनों हाथ उठा के लब्बैक या रसूल अल्लाह। ओए लगा जोर से, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या हबीब अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। तो मैं ये अर्ज कर रहा था, कोई याद दिला दे क्या कह रहा था? सुरकाही शरीफ, अल्हम्दुलिल्लाह, बरसों बरस पहले कौन जानता था? किसको मालूम था? किसी के वहमो गुमान में नहीं था कि जिसका नाम तेग अली है, जिसका नाम तेग अली है, जिसका नाम तेग अली है, क्या बात रही, जिसका नाम तेग अली है, ये आने वाले दिनों की तारीख है। ये कौन जानता था? ये कौन जानता था? लेकिन आज पूरी दुनिया इरादत व अकीदत में, पूरी दुनिया इरादत व अकीदत में, जहां कादिरियत है, जहां चिश्तियत है, जहां नक्शबंदियत है, जहां रज़वियत है, जहां अशरफियत है, उसी बीच में
तसल्लुफ फी दीन और रजा के मसलक और अकीदे का झंडा लेकर तेगियत भी सर उठाकर खड़ी है और दुनिया देख कर कह रही है, दुनिया देख कर कह रही है, दुनिया देख कर कह रही है। कुफ्र को बाजुए अली से डर लगता है तो बदअकीदों को तेगे अली से डर लगता है। कुफ्र को बाजुए अली से डर लगता है, बदअकीदों को तेगे अली से डर लगता है। उसी तेगे अली के आंगनों सहन में, उसी तेगे अली के आंगनों सहन में एक बच्चा पैदा हुआ। कौन जानता था मुफ्ती आजम का असीर यही बनेगा, रईसुल कलम की तहरीक का बाजू भी यही बनेगा। मुस्लिम पर्सनल्लाह का जब तूफान आएगा भारत में तो सर पे कफन बांधकर गिरफ्तारी देकर जिहाद करने वाला आलिम यही बनेगा। कौन जानता था, कौन जानता था, किसको पता था? लोग रोज पैदा होते, तारीख कभी कभी पैदा होती। मेरे अजीज तलबा, ये वक्त मौलवी बनने का नहीं, तारीख बनने का है। हाफिज बनने का नहीं, तारीख बनने का है। मुसन्निफ बनने का नहीं, तारीख बनने का है। कारी बनने का नहीं, तारीख बनने का है। आप इतनी मेहनत करके आओ कि बाप की गुर्बत तारीख के पन्नों में दफन हो जाए और तुम्हारे इल्म और अमल और तकवे और इस्तिकामत का झंडा तारीख का हिस्सा बने। लोग फख्र से कहें फला का बेटा जरूर था लेकिन मजहब की तारीख था, फला की औलाद जरूर था मसलक की तारीख था, फला का नवासा जरूर था लेकिन दीने रसूल की तारीख था। और ये उसी वक्त होगा जब आप पर जुनून हो, जब आप में जिद हो, जब आप पर जुनून हो, जब आप में जिद हो। और इतनी बात अपने दिमाग में नोट करके रखो, नोट करके रखो, दुनिया के किसी हुक्मरां की औकात नहीं है कि मुस्तफा के मेहमानों की जिद के सामने कोई पत्थर रख दे। उन जालिमों को भी इस बात की खबर है कि हम पत्थर रखकर उनकी उंगलियां घायल नहीं कर सकते, हम पत्थर रखकर उनकी उंगलियों को ठेस नहीं पहुंचा सकते, इसलिए कि फरिश्तों के परों पर कदम रखकर वो आगे गुजर जाएगा। तारीख यही है, इतिहास यही है। इसी सुरकाही शरीफ में जो पैदा हुआ, जो पैदा हुआ, इंसान रोज पैदा होता, तारीख कभी कभी पैदा होती। आप याद करें, हम आप उनके उर्स में आए। आज लोग खिलाफत लेने के लिए ना जाने कौन कौन सी आफत की तारीख लिखते हैं। और आजकल बहुत सारे लोग, माफ करोगे जी, कड़वा सच है बोलूंगा, हलक में जब तक सांस रहेगी बोलूंगा। बलियाबी को रईसुल कलम ने इसी के लिए पाला है कि जहां गलत देखो छाती तोड़ो। ऐसा नहीं है कि हम चूम चाट के आगे गुजर जाएंगे। कुछ लोगों ने ठीका ले रखा है जन्नत देने की। बलियाबी साफ साफ पूरे भारत में अहले सुन्नत के नौजवानों को यही पैगाम दे रहा है, नबी का आशिक बनो, अंधभक्त मत बनो। लेकिन आज कुछ लोगों ने तय कर लिया है, नमाज पढ़े ना पढ़े, रोजा रखे ना रखे, शरीयत पे चले ना चले,
जो खुराफात करना हो करते रहे, माल अच्छा है तो मुरीद मेरा रहे। इन इस्लामी माफियाओं की दुकान पर भी हुल्ला बोलूंगा। इन इस्लामी माफियाओं की दुकान पर भी हुल्ला बोलूंगा, छोड़ूंगा नहीं। इसलिए कि मुस्तफा के सहाबा ने, मुस्तफा के आशिकों ने हमको नबी का आशिक बनने का सबक सिखाया, अंधभक्त बनने का नहीं। मेरे रज़ा ने आशिक बनाया है, अंधभक्त नहीं बनाया। मेरे सरकारे सुरकाही ने आशिक बनाया, अंधभक्त नहीं बनाया। अजीजुल उलमा ने आशिक बनाया, अंधभक्त नहीं बनाया। आप कहोगे आशिक और अंधभक्त में फर्क क्या है? तो जो नबी की शरीयत छोड़ के इश्क का दावा करे वह अंधभक्त है, और जो नबी की शरीयत थाम कर इश्क करे वही आशिक, वही आशिक। आजकल तो लोग खिलाफत देने के लिए बेचैन हैं। मौलाना कलीम साहब, और मैंने तो इतना चट ब्याह, चट मंगनी पट ब्याह देखा, यानी अब भी एक हाथ से मुरीद किया, दूसरे हाथ से खिलाफत। मैंने कहा वाह भाई वाह, ये तो कमाल हो गया। अगर तारीख लिखी जाएगी तो दो चंद ही की तारीख मिलेगी। उसमें भारत में जो सबसे नुमाया तारीख मिलेगी वो मेरे आला हजरत की मिलेगी। वो मेरे आला हजरत की मिलेगी, मेरे आला हजरत की। जब पीर खाना पहुंचे माह रहरा मुकद्दसा, अल्लाह अकबर, अल्लाह अल्लाह अकबर। आज भी मुबारक बाबू, जब मैं पहुंचता हूं तो सरकारे नूरी की बारगाह तो इसी बारगाह है, सवाल करो जवाब तुरंत। और ये सलीका बुजुर्गों की बारगाह में मांगने का और लड़ के लेने का तरीका मुझको रईसुल कलम ने सिखाया। तवज्जो करो, आसानी से ले लो, मना के ले लो। वो पहला पीर, वो पहला मुरीद, वो पहला पीर, वो पहला मुरीद। तवज्जो चाहो, तवज्जो चाहो। एक बार बहुत बवाल हो गया था हजरत, एक बार बहुत बवाल हुआ। लोगों ने कहा बलियावी का बाइकाट करेंगे। मैंने कहा आप में इतना दम नहीं कि आप मेरा बाइकाट करेंगे। हिंदुस्तान के अहले सुन्नत के नौजवान आपको का बाइकाट कर देंगे, आप में दम नहीं। मेरे अजीज, अंधभक्त मत बनने दो अपनी नस्लों को। आज जो माहौल है वो गुफ्तगू अधूरी रह गई, पूरा कर दो। बस 5 मिनट और लूंगा, इसलिए कि शोरा को भी सुनना है। नहीं नहीं, हमारे शोरा की भी मोहब्बत से बोल दो, बोल दो, बोल दो। ऐसे नहीं, सुनना है तो जरा रंग में बोल दो। तवज्जो करो, मैं क्या कह रहा था। माह रहरा शरीफ पीर खाना है, हाय हाय, झूम के बोल दो, ओए जोर से बोल दो। अमा पीर वो जो मुरीद की कैफियत देख ले। तवज्जो चाहूं अहले स्टेज की। पीर वो जो मुरीद की कैफियत देख ले। पीर वो जो मुरीद की कैफियत देख ले। जैसे ही मेरे आला हजरत पीर के करीब पहुंचे, पीर अपने मुरीद पर रश करके कह पड़े, अब तक आले रसूल को फिक्र लाहक थी कि मेरा रब पूछेगा मैदान क़यामत में क्या लाए हो, तो मेरे पास कोई ऐसी नेमत न थी जो दिखा सकूं, लेकिन अब मैं
فخر کے ساتھ کہہ سکوں گا پروردگار آل رسول کچھ لایا کہ نہیں لایا، لیکن ایک امام احمد رضا لے کے آیا ہے۔ میرے عزیز، مدعا اور مقصد کہنے کا یہ ہے کہ پیر بہت ہیں، پیر بہت ہیں اور روز پیدا ہو رہے ہیں، اور لیکن تاریخ نہیں پیدا ہو رہی، پیر پیدا ہو رہے، تاریخ نہیں پیدا ہو رہی۔ وہ کیا غضب کی تاریخ تھی، پیر محبوب الہی ہو، مرید امیر خسرو ہو، توجہ چاہو، پیر محبوب الہی ہو، مرید امیر خسرو ہو، پیر خواجہ عثمانی ہو، مرید غریب نواز ہو، پیر عثمانی ہارونی ہو، مرید غریب نواز ہو، ماموں خواجہ ہو، بھانجا صابر ہو، ماموں غریب نواز ہو، بھانجا صابر ہو۔ بس ذہن کو تھوڑا قریب کیجیے گا۔ حضرت سیدنا سرکار محبوب الہی کی بارگاہ میں ایک مرید آیا، بولا حضور میری بچی کی شادی ہے، میں بڑا غریب ہوں۔ زور سے بول لو، اوے محبت سے بول۔ سرکار محبوب الہی نے اپنی جوتی دے دی، کل لے جا۔ کیا دیا؟ جوتی دے دی، کل لے جا۔ مرید بھی سوچتے رہا کہ شادی میں پیسے کی ضرورت ہے، حضرت نے جوتی دے دیا۔ اللہ اکبر۔ بغل میں جوتی دبائے مرید جیسے ہی نکلا ہے پیر کی گلی سے، راستے میں امیر خسرو مل گئے۔ اللہ اکبر۔ سن لیجیے، سنیے، جوتی چھپائے ہوئے محبوب الہی کی مرید جا رہا، آئی ہے، کیا پیر کی خوشبو ہے؟ حضرت امیر خسرو کے بغل سے جیسے ہی گزرا، مرید امیر خسرو نے پکڑ لیا، کہا رک رک رک، تیرے بدن سے میرے پیر کی خوشبو آ رہی ہے، توجہ، تیرے بدن سے میرے پیر کی خوشبو آ رہی، رک، کیا ہے تیرے پاس، کیا ہے تیرے پاس؟ کہا میری بیٹی کی شادی تھی، میں غریب ہوں، میں مدد پیر سے مانگنے گیا تھا، جوتی دے دیا۔ اللہ، حضرت امیر خسرو فرماتے کتنی قیمت لے گا؟ توجہ چاہو، کیا کیا کہا، کیا کہا؟ کتنی قیمت لے گا؟ کتنی قیمت لے گا؟ جتنی مانگا دے دیا۔ مرید پہنچا پیر کے پاس، مرید پھر پہنچا پیر کے پاس، جیسے ہی پہنچا تو سرکار محبوب الہی فرماتے لوٹ آئے، لوٹ آئے، کہا جی سرکار لوٹ آیا۔ راستے میں امیر خسرو مل گئے اور انہوں نے جوتی خرید لی، انہوں نے جوتی خرید لی۔ اللہ، سرکار محبوب الہی فرماتے تو بیچ دیا،
کہا بیچ دیا. کتنے میں بیچا؟ اتنے میں. کہا اتنا سستا. محبت سے بول دے، محبت سے بول دے. اب بلیابی کو عرض کرنے دے تو جس کے عرس میں آیا ہے، کتابوں میں اس کی کرامت میں ڈھونڈنا، تاریخ کے پنے میں ڈھونڈنا. جہاں استقامت ہے وہیں کرامت ہے. جہاں استقامت فی الدین نہیں وہاں کوئی کرامت نہیں. مسلح ہوا میں اڑا کر نماز پڑھنا یہ کرامت نہیں. مسلح پانی پر بچھا کر سجدے کرنا یہ کرامت نہیں. مصطفیٰ کے دین پر قائم رہ کر نسلوں کو عقیدے پر قائم رکھنا یہ سب سے بڑی کرامت ہے. اور جب اس کرامت کی تاریخ بھارت میں پڑھی جاتی ہے، جو پہلے جملہ عرض کیا، لوگ خلافت کے لیے آفت کرتے ہیں، لیکن آپ جس پیر کے عرس میں آئے ہو اس پیر کی عظمت کا تصور کرو. بیٹا اعلی حضرت کا، شہزادہ اعلی حضرت کا، جس کے علم اور تقوی کے سامنے بڑے بڑے علم و عمل کے کوہ ہمالہ بونے دکھائی دیں، اس تاجدار اہل سنت حضور مفتی اعظم. اس نام پر تو لہک کے بولنا چاہیے. زور سے بول دو، زور سے بول دو. جن کے عشق کا عالم یہ کہ برملا برجستہ کہیں میرے اعمال کا بدلہ تو جہنم ہی تھا. میں تو جاتا، میں تو جاتا، پکا تھا کہ میں تو، میرے سرکار نے جانے نہ دیا. میرے سرکار نے جانے نہ دیا، میرے سرکار نے جانے نہ دیا. اس میرے آقائے نعمت حضور مفتی اعظم ہند نے خط کے ساتھ اپنی ٹوپی شریف، اجازت و خلافت نامہ اور امامہ قاصد کے ذریعے اپنے وصال سے کچھ روز پہلے کلکتہ بھیجا. توجہ اور قاصد سے کیا کہا؟ یہ امانت ہے مولانا مظہری کی جو میرے پاس رکھی ہوئی ہے. شاید میں کلکتہ جاؤں نہ جاؤں، یہ امانت مولانا عزیز اللہ مظہری کی ان تک پہنچا دینا. بلیابی بابا کے دوہل کہتا، بلیابی بابا کے دوہل کہتا کہ استقامت فی الدین، تقوی کی، اخلاص کی، دین کی، نبی کے ناموس کی، رسول کریم کی شریعت کی عظمت کی، جس نے پوری زندگی جنگ لڑی، اس کی امانت کسی حکمراں کے چیف منسٹر کے پاس نہیں، کسی منسٹر کے پاس نہیں، کسی صدر جمہوریہ کے پاس نہیں، کسی پردھان منتری کے پاس نہیں، بلکہ کن کے پاس؟ ان کے پاس جو غوث اعظم کے محبوب نظر ہیں، جو محبوب الہی کے محبوب نظر ہیں، جو سرکار مخدوم سمنا کے محبوب نظر ہیں. وہ کہے کہ یہ امانت ہے مولانا عزیز اللہ مظہری کی، کلکتے میں یہ امانت ان تک پہنچا دینا. تاریخ بتایا لوگوں نے، امانت پہنچی ہے اس کے دو چند ہی روز کے بعد تاجدار اہل سنت کا وصال ہوا. اللہ اکبر. تو بلیابی یہاں رک کر ایک آخری بات عرض کر دے، جس کا جو ہوتا ہے، جملے پر توجہ چاہوں، جس کا جو ہوتا ہے وہ اس کو ڈھونڈ لیا کرتا ہے. جس کا
جو ہوتا ہے اسے ڈھونڈ لیا کرتا ہے. اب جس کا کوئی نہ ہو وہ کسے ڈھونڈے گا؟ وہ کسے ڈھونڈے گا؟ تب استاد زمن کہتے ہیں ڈھونڈا ہی کریں صدر قیامت کے سپاہی. وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو؟ وہ کس کو ملے جو تیرے دامن میں چھپا ہو؟ خطیب الہند حضرت علامہ مولانا سیف اللہ علمی صاحب. میں مقروض ہوں. میرے بھائی نے بہت احسان کیا. صحت خراب رہی کوئی فرق نہیں. پروگرامات کینسل کرتے رہے. چاہے الحاج مبارک حسین ہو، توقیر ہو، حبیب اللہ فیضی، درجنوں علماء شورا، ادارے شریعہ کی جو تحریک بیداری چل رہی. چروت سے ہمارا نوجوان حضرت مولانا شبیر، بہت جلدی تاریخ طے کروں گا بابا. الحمدللہ ایک عالم لگا ہوا ہے. میں اپنے علماء سے خاص طور سے مظفر پور ضلع کے علماء سے عرض کروں گا جتنی بڑی اہل سنت کی آبادی ہے، ان آبادیوں کا اگر تحفظ ہم نہ کر سکے تو یاد رکھیں نہ میرے پیدا ہونے کی کوئی تاریخ بنے گی، نہ میرے مرنے کی کوئی تاریخ بنے گی، نہ ہمارے زندہ رہنے کی کوئی تاریخ بنے گی، نہ میرے وصال کرنے کی کوئی تاریخ بنے گی. مرنے کے بعد منقبت پڑھنے والی جماعت مت بنو. تماشا بن گیا ہے تماشا. ممبر شریف پر اب نبی کی نعت کم منقبت زیادہ پڑی جا رہی. معاف کرنا، یہ حق والوں کی جماعت ہے، یہ صراط مستقیم والی جماعت ہے، یہ ہدایت والی جماعت ہے، یہ بخشش والی جماعت ہے، یہ بزدلوں کی جماعت نہیں، بہادروں کی جماعت ہے. یہ سلنڈر کرنے والوں کی جماعت نہیں، جنگ عظیم کی دعوت دینے والوں کی جماعت ہے. آج جو ہندوستان میں چل رہا ہے، پوری دنیا میں چل رہا ہے، اس سے گھبراؤ مت، ٹینشن فری رہو. ارے ہم تو ہمیشہ 11 دونی 22 جوڑتے رہتے ہیں، نہیں پلے پڑا. اس لیے کہ جو قوم بریانی کے نشے میں ہو اس قوم کو بہت کچھ نہیں سمجھایا جا سکتا. لیکن ان لوگوں کو بھی ڈر ہے، وہ بھی جان رہا ہے کہ بھارت میں 11 دونی 22 تک ٹھیک رہو گے، 24 ہونا ٹھیک نہیں. اس لیے 22 ہی رکھا، 24 نہیں رکھا. وہ لوگ بھی پڑھے لکھے لوگ لگتے ہیں. لیکن میں آپ سے بنتی اور اپیل کروں گا، جذباتی مت بنو. ایکشن کا ری ایکشن آنے میں وقت لگتا ہے، ایکشن کا ری ایکشن آنے میں وقت لگتا ہے. لوگ روز پیدا ہوتے ہیں، تاریخ کبھی کبھی پیدا ہوتی ہے. طے کر لو کہ ہمیں تاریخ بننا ہے، عہد کر لو ہمیں اتہاس بننا ہے، قسم کھا لو ہمیں ہسٹری کا حصہ نہیں ہسٹری بننا ہے. اور یہ اسی وقت ممکن ہے کہ کون کیا کہہ رہا سننا چھوڑ دو، کون کیا بول رہا سننا بند کر دو. کرنا کیا ہے یہ طے کر لو، کرنا کیا ہے یہ طے کر لو. اور ادارے شریعہ کی تحریک بیداری نے یہی طے کر لیا ہے، جیئیں گے تو نبی کی عزت کے لیے، مریں گے تو مصطفیٰ کی عزت کے لیے. سب کے جھنڈے اٹھا کے تھک گئے، مصطفیٰ کے ناموس کا اب جھنڈا اٹھا لیے، قیامت بھی ہم کو نہیں تھکا سکتی ہے. اس لیے نکاح کو سستا کرو،
سستا کرو، دعوتیں بند کرو، مہنگی چادر ختم کرو، دعوتوں پر پیسے لٹانا بند کر دو. ان ساری انرجی، ساری طاقت، سارے پیسے کو اکٹھا کر کے اپنی اولادوں کو پڑھاؤ. صرف 5 سال، صرف 5 سال. جو قوم ان پڑھ ہوتی ہے وہی قوم بزدل ہوتی ہے، اور جو قوم پڑھ لیتی ہے وہی قوم لڑتی ہے، اور جو لڑتا ہے وہی جیتتا ہے. اس لیے جو تحریک ہے ہمارے علماء کی، ادارے شریعہ کی، اس تحریک میں جو قربانیاں میرے علماء نے، مولانا کلیم صاحب، میرے کسی عالم نے ایک مرتبہ نہیں کہا کہ مجھ کو، یہی مبارک حسین مبارک 300 کلومیٹر سے پروگرام کر کے بھاگے رات کو 2 بجے 1:30 بجے لوگ چھوٹے، 250 کلومیٹر 300 کلومیٹر سفر کر کے اپنی گاڑی سے چلے، دین کا پروگرام تحریک بیداری کا کیے، پھر لوٹ گئے. اسی سمستی پور سے آپ کی تحریک نے کتنا بڑا کام کیا پتا ہے؟ نہیں پتا ہے. میری جماعت کے بچوں، مدارس میں پڑھنے والوں، تاریخیں پڑھا کرو، تاریخیں پڑھا کرو، اپنے وقت کو ضائع مت کرو. موبائل کے ڈبوں سے تیرا مستقبل نہیں بدلے گا، لمبی دوستی سے تیرا وقار بلند نہیں ہوگا. لیکن اگر تو ٹھان لے گا کہ مجھ کو بھی تاریخ بننا ہے، تو باپ کی غریبی نہیں روک پائے گی. اس لیے کہ ہمت میں اتنی طاقت ہے، ہمت میں اتنی طاقت ہے کہ آج بیت المقدس اور فلسطین میں سپر پاور سلنڈر ہو رہا ہے. یہ تاریخ کا حصہ ہے، یہ تاریخ کا حصہ ہے. اس لیے میرے عزیز، اس تحریک نے 2 کمال کیا ہے. مولانا، مجھ کو اپنی جماعت میں پیدا ہونے پر فخر ہے، لیکن جماعت کے متعصب افراد کو دیکھتا ہوں تو شرم آتی ہے. جو کام برسوں میں ہونا ممکن نہ تھا، ادارے شریعہ کی تحریک جب 2022 سے چلی تو 24 آتے 24 کے 20 تاریخ تک آتے ایک قانون منوا لیا. وہ موب لنچنگ کے خلاف قانون تھا. مجبور ہو کر پارلیمنٹ میں لا کر کہنا پڑا کہ موب لنچنگ کرنے والوں کو پھانسی کی سزا دی جائے گی. کرنا پڑا، جیت گئے. نعرے تکبیر، نعرے رسالت، تحریک بیداری، نعرے تکبیر، نعرے رسالت. اسی 3 دسمبر کو ہم لوگ سمستی پور کے تاج پور میں تھے. الحمدللہ ہمارا ایک عالم چاہے جس سلسلے سے مرید ہو، ایک عالم، اہل سنت کے ہر گاؤں کا ایک نوجوان. وہاں کے صدر ہمارے جناب فردوس رضوی، جب یہ کارواں جمع ہوا، ایک دھکا دیا تیرے بلیاوی نے. میں نے بہار حکومت سے کہا کہ سب کے لیے وتھ ہاسٹل، ریسیڈنشیل، اقامتی اسکول بن سکتا ہے تو بہار میں مسلمان کے بچے کوئی جنگلی گھاس نہیں ہے جو جب چاہے تب رونت دے. طے کر لیجئے. ایک ہی دھکے نے تیسرے دن کیبنٹ کروا دیا اور 13 ضلعوں میں اقامتی رہائشی اسکول بنے گا مسلم اقلیت کے بچوں کے لیے. کیبنٹ سے یہ پاس ہو گیا، کام شروع ہو گیا. اس لیے کہ میرے بچوں کے مستقبل کی لڑائی کسی حکمراں کے بس کی بات نہیں. پارٹیوں کا لیڈر اپنے بیٹوں کے مستقبل کی لڑائی لڑے گا، ہمارے بچوں کے بھوش کی لڑائی نہیں لڑے گا.
75 साल बीत गए, अब फिर एनआरसी का छुछुंदर थैली से बाहर लाया जाएगा। हाँ, और आपको बावला बनाया जाएगा। डरना नहीं, डरना नहीं। वो एक बार बोलेगा करेंगे, आप 100 बार बोलो मैं तैयार हूं। हर मस्जिद से ऐलान करके बोलो, तारीख बता मैं तैयार हूं। हर जलसों से ऐलान करके बोल, डेट बता मैं तैयार हूं। मैं जानता हूं, मैं जानता हूं कि खिचड़ी में वो दम नहीं है जो गरीब नवाज के खिचड़े में जलवा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तुम ना कहोगे तो वो हां कहेगा, और जब तुम हर गांव से हां कहोगे तो वो ना के अलावा कुछ याद भी नहीं रहेगा। इसलिए कि उनको भी अंदाजा है कि वो पलीता कहीं और से नहीं निकलेगा, वो भी पलीता अहले सुन्नत के खेमे से ही निकलेगा। इसलिए इसके लिए तैयार रहना। समस्तीपुर में मौलाना कलीम साहब, हमारे भाई खतीब हिंद हजरत अल्लामा सैफुल्लाह अली आ गए। कहाँ से चले थे? इस्लामपुर से, लगभग 400 किलोमीटर आए। तहरीक बेदारी में शरीक हुए, 1:30 बजे निकल गए। दूसरे दिन फिर सुबह सवेरे सीतामढ़ी पुपरी में ठीक 5:30 बजे, जहां मेरा क़याम था वहां हाजिर मैं आ चुका हूं। ये कुर्बानी कौन देगा? ये जज्बा कहां से आएगा? इसलिए मेरे अजीज, आलिम बनना कमाल नहीं, तारीख बनना कमाल है। हाफिज बनना कमाल नहीं, इतिहास बनना कमाल है। लोग रोज पैदा होते हैं, तारीख कभी कभी पैदा होती। उसी तारीख में एक तारीख पैदा हुई, इसी सुरकाही में, जिस तारीख का नाम अजीजुल उलमा, मजहरुल उलमा, हजरत कुतुबुल इरशाद अल्लामतुल शाह, जिसको फख्र से खिलाफत व इजाजत मेरे मुफ्ती आजम अता करें, आप उनकी अजमत और मर्तबे का अंदाजा कर सकते हो कि लोग खिलाफत के लिए न जाने कौन कौन सी आफत करें, और मेरे मुफ्ती आजम फरमावे ये लेते जाओ, अमानत है उनकी, उनके हवाले करके मेरा सलाम कहना। अल्लाह तबारक व ताला उनके फैज़ो बरक़ात से हम सबों को माला माल करे। यार जिंदा सोहबत बाकी। सलाम अलैकुम।